अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं आपकी होस्ट समरा और आप देख रहे हैं प्रोग्राम मैं बताऊंगा विद सरदार अमीन जतोई। आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे वो बहुत ही संगीन मसला है जिसके रोज़ दिन ब दिन केस रिपोर्ट हो रहे हैं, डोमेस्टिक वायलेंस। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आप क्या इस बारे में कहेंगे डोमेस्टिक वायलेंस के बारे में, इसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं? बुनियादी वजूहात तो देखें हम में ना, शायद हम पढ़ लिख ज़्यादा गए और शऊर जो है वो बहुत पीछे रह गया है। आज भी अगर हमारी कौम का बहसीत मजमूई जायज़ा लिया जाए तो सबसे बड़ी जो हमारे अंदर ख़राबी है या हमारे अंदर बिगाड़ है वो अखलाकियात का है, और हमारी अखलाकियात इस हद तक बिगड़ चुकी हैं कि ऐसे लग रहा है कि जैसे कोई पता नहीं, कोई शायद इनकलाब ही इस कौम को जो है वो सुधार पाए। लेकिन जिस तरह से अब हमने ये जो वायलेंस या एक अदम बर्दाश्त और एक दूसरे को जो है नफ़रत और एक दूसरे को जो एक नीचा दिखाने की, और उसको एक किस्म का आप देखें कि मर्डर के केसेस, आप देखें कि क्राइम रेशो कितनी ज़्यादा बढ़ रही है, उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ अदम बर्दाश्त और ये वायलेंस है। वरना आपके सामने इस वक्त सर माशरती रोल कितना है इसमें, अहम किरदार? माशरती रोल ही तो देखें ना, हमारा माशरा जो है इसको बहुत ज़्यादा तरबियत की ज़रूरत है, और इसमें कोई भी शख्स जो है, हम देखें हमने सोशल मीडिया ख़ास तौर पर जो है हमने कोई भी चीज़ जो है उसको उसका ट्रेंड जो है वो हम समझ रहे हैं कि शायद ये जो सोशल मीडिया जिस तरफ जा रहा है हम उस भीड़ चाल में शामिल हो गए हैं। ये जो सबसे बड़ा बिगाड़ है सोशल मीडिया का मनफी इस्तेमाल। अगर हम मनफी इस्तेमाल इसका नहीं रोकेंगे, ये अदम बर्दाश्त, ये रोज़ाना की बुनियाद पर ऐसे रवैये ये मज़ीद बढ़ते जाएंगे और हम जो है वो एक बहुत ही ज़्यादा मुश्किलात का शिकार होंगे। सर आम ख़ास हर ख़वातीन डोमेस्टिक वायलेंस का शिकार है, जैसे आज न्यू केस आया है डॉक्टर नरगिस साहिबा का, तो उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए नरगिस ये साबका अदाकारा हैं, इनके जो माजी देखा जाए ना तो नरगिस का आलमोस्ट समझ लें कि उन्होंने शोबिस छोड़ दिया, लेकिन जो मेरे पास जो इंफॉर्मेशन है ये इनकी आपस में जो नाचाकी है बड़े अरसे से चली आ रही थी, और उसकी सबसे बड़ी वजह ये थी कि अब देखें वो चूँकि उन्होंने एक पूरी एक सैलून की एक चेन बनाई हुई है, उनका वो जो एक कोई भी शख्स जो है ना वो जब शोबिज़ इंडस्ट्री से उसका ताल्लुक बन जाता है तो उसके जो एक किस्म के जो अतवार है ना वो ठीक नहीं हो पाते। अब वो जो साहब हैं वो इंस्पेक्टर SHO रहे, लाहौर के कई थानों में रहे और अब भी पुलिस डिपार्टमेंट में हैं। अब जिस हद तक उन्होंने तशद्दुद का निशाना बनाया है, आप ये देखें कि ये कोई पढ़ा लिखा आदमी ऐसे कर सकता है? अगर आपको एक औरत नहीं पसंद, आप उसके साथ निभा नहीं कर सकते, आप चुप करके उसे छोड़ दें, आप उसको डाइवोर्स कर दें, बजाय इसके आपने ये मर्दानगी दिखानी है। मैं इसमें सरासर नुकसान जो एक किस्म का जो मौत इल्ज़ाम है वो उसी पुलिस वाले जो उनके जो माजी साहब हस्बैंड है उनको ठहराऊंगा, क्योंकि उन्होंने एक तो शादी शोबिस की औरत से की, अगर शादी कर ली और उसके बाद अगर वो एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे या उसकी हरकत आपको अच्छी नहीं लग रही, तो एक बड़ा सिंपल हमारे इस्लाम ने रास्ता दिया है कि आप जो है सेपरेशन कर लें, बजाय इसके कि जिस तरह से उस खातून नरगिस की तस्वीरें सामने आई हैं, जिस तरह से देखें उसके भाई ने FIR की दरख्वास्त दे दिया, नरगिस भी कह रही है कि हम इसका फैसला करेंगे और इस कानूनी कार्रवाई करेंगे। लेकिन देखें इन दी एंड बात वहीं पर आ जाती है कि अगर शऊर होता उस शख्स में तो वो तशद्दुद ही ना करता। और हमारे अंदर हम ना मर्द शायद बड़ी माज़रत के साथ हम मर्द लोग शायद ये समझते हैं कि अगर औरत पर हाथ उठा दिया, औरत पर तशद्दुद कर दिया तो हम मर्दानगी हमारे अंदर है, हम मर्द हैं, और अपने आप को हम समझते हैं कि शायद ये जो है ना हमारी कमांड का, या हम औरत पे हुकूमत कर लेंगे। कभी भी नहीं आप कर सकते। औरत के हमेशा दिल के ऊपर हुक्मरानी होती है, और वो हुक्मरानी तब होती है जब उसका दिल जीतते हैं, जब आप उसका ख्याल रखते हैं, आप उसका केयर एंड कंसर्न करते हैं। ये नहीं कि आप उसको तशद्दुद कर रहे हैं, आप उसको मार पीट रहे हैं और फिर आप ये भी एक्सपेक्टेशन रखें कि मैं इस औरत पर हुक्मरानी करूंगा। तो मेरे ख्याल में ऐसी सोच रखने वालों पर लानत है। ये शऊर की कमी है और हमारा मुल्क मजमूई तौर पर इसका शिकार हो चुका है। सर घरेलू तशद्दुद की रोकथाम के लिए हुकूमत ने क्या इकदाम किए हैं? तो हुकूमत देखें जी इकदाम के हद तक ही है। देखिए हिरासमेंट सेल बन गया, हिरासमेंट के हवाले से कवानीन बन चुके हैं, इवन देन एक बकायदा एक वजारत इस हवाले से कायम हो चुकी है। लेकिन ये आए रोज केसेस हो रहे हैं, आए रोज इसके हवाले से जो है आप देखें खवातीन के ऊपर तशद्दुद, तो वो ऐसे जैसे मिसाल के तौर पे कोई बात ही नहीं है। और यही वजह है कि खवातीन बुरे रास्ते पर फिर जाती हैं। और अगर खातून को उसका हक दिया जाए, अगर उसका ख्याल रखा जाए, अगर उसको एक मोहब्बत के साथ ट्रीट किया जाए, तो मैं समझता हूँ कि कोई भी चीज़ मुश्किल नहीं है। लेकिन हमने
اپنی مردانگی کو شاید اس چیز کا جو ہے وہ ذریعہ بنا لیا ہے کہ عورت پر تشدد کریں گے، عورت کو جو ہے اس کو ایک قسم کا جو ہے دبائیں گے، اس کو سنب کریں گے ہر بات پر، اس کو جو ہے روک ٹوک کریں گے، تو شاید ہم جو ہے پھر مرد کہلائیں اور ہم سمجھے پھر اپنے آپ کو سمجھتے ہیں۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہو سکتا۔ تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ ہمارے اسلام میں بھی عورت کے اوپر ہاتھ اٹھانا یہ جرم قرار دیا گیا ہے، اور جو شخص بھی اپنی خاتون پر، اہل خانہ پر تشدد کرتا ہے، یقین مانے میں سمجھتا ہوں کہ وہ انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں۔ جی بالکل ٹھیک ہے سر۔ ہر عورت ہی مطلب میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر خواتین اس کا شکار ہے، عام لڑکی ان میرڈ ہے، میرڈ ہے، ورکنگ وومن ہے، تو وہ رپورٹ بھی نہیں کرتی۔ اس پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں رپورٹ کرنا چاہیے جی۔ اپنے اب دیکھیں سب سے بڑی چیز یہ ہے، عورت جو ہے میں سمجھتا ہوں، دیکھیں عورت زیادہ محفوظ ہے، اس کے پاس قانون کا زیادہ ایک قسم کا وہ استعمال، ہاں صرف یہ وہ قانون استعمال کرنا جانتی ہو۔ قانونی طور پر عورت کو مرد جو اسلامی طور پر دیگر مرد اوپر ہے، ایک قسم کا ایک سٹیپ آگے ہے، لیکن قانونی طور پر عورت اس سے کہیں زیادہ سیکیور ہے۔ لیکن کیا بات ہے کہ خواتین جو ہیں وہ اپنا حق استعمال کرنا نہیں جانتی، ان کو پتہ نہیں کہ کہاں پر معاشرتی دباؤ ڈالا جاتا ہے۔ اب دیکھیں ایک خاوند تشدد کر رہا ہے، برا سلوک کر رہا ہے، اپنی بیوی کا یا اپنی عورت کا، اپنے بچوں کا خیال نہیں رکھ رہا، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ فہم و تفہیم کا راستہ اختیار کریں۔ ہم اس کو جو ہے وہ ایک قسم کا عورت کو مجبور کرتے ہیں کہ بھائی آپ اس کے ساتھ آپ کو نباہ کرنا پڑے گا، جبکہ دیکھنا یہ چاہیے کہ کیا یہ مرد اس قابل ہے کہ یہ خاتون یا یہ بچے اس کے پاس رہیں۔ سب سے بڑی وجہ آپ دیکھیں جب اس طرح کے رویے ہوں گے، جب آپ اس طرح سے تشدد کریں گے، عورت کا نان و نفقہ ایک قسم کا اس کا خرچ، اس کا ایک قسم کا سب کچھ بند کر دیں گے، تو آپ کس چیز کا آپ کیا مرد کہلانے کے لائق ہیں؟ بالکل بھی نہیں۔ اور یہی وجہ ہے، یہیں سے بگاڑ پیدا ہوتا ہے، اور پھر ہم جسے کہتے ہیں 2-4 تھپڑ یا عورت کو تشدد کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم نے کر، اور پھر گھر والے، سب سے بڑا قصور ان گھر والوں کا ہے جو عورت کو جو ہے مجبور کرتے ہیں، اس کی سپورٹ نہیں کرتے، اور اس کو مجبور کرتے ہیں کہ اسی کے ساتھ نباہ کرو۔ یہ سب سے بڑا فیلئر ہے ہماری سوسائٹی کا، اور ہم بدقسمتی سے اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ اور ہماری خواتین آج بھی میں سمجھتا ہوں، ہاں چاہے کہ بہت سارے کیسز میں دیکھیں مردوں کو ٹریپ کیا جاتا ہے، یہ چیزیں اس سے ہٹ کے خاتون پر تشدد کرنا ایسے ہی ہے جیسے میں کہتا ہوں، آپ نے وہ کہتے ہیں نا، وہ مثال سنی ہوگی کہ دیوار کو مارنا، وہ بھائی خواتین جو ہیں اللہ تعالیٰ نے اس کو مرد کے لیے اس کی راحت کا سامان پیدا کیا، بجائے اس کے کہ آپ اس خاتون کو اس کی عزت دیں، اس کو ایک کیئر اینڈ کنسرن دیں، آپ اس کو جو ہے اس طرح تشدد کا نشانہ بنا رہی۔ اور یقین مانے نرگس کو سر اتنا پڑھا لکھا ہونے کے بعد بھی آج کے مرد کا ایسا رویہ کیوں ہے؟ کچھ تو ہوگی کہ جاہل ہیں کہ نہیں، مطلب ایجوکیشن رول میٹر کرتی ہے، لیکن پڑھے لکھے مرد بھی کرتے ہیں نا ڈومیسٹک وائلنس۔ دیکھیں اب ہمارے اس وقت ہمارا پورا ملک جو ہے پولرائزیشن کا شکار ہو چکا ہے۔ آپ دیکھیں گالم گلوچ، ایک دوسرے کو برا بھلا کہنا، ایون دین ہم آپس میں ایک دوسرے بہن بھائی ایک دوسرے کو برداشت نہیں کر پا رہے۔ اب آپ مجھے سوچیں شعور کہاں پر رہ گیا؟ وہ شعور تو بالکل ختم ہو گیا نا۔ ہم نے کیا کیا؟ ہم نے اپنے آپ کو اپر سمجھنا شروع کر دیا، ہم اپنے آپ کو عقل کل سمجھتے ہیں اور دوسرے کو بچہ سمجھ لیتے ہیں، دوسرے کو بالکل وہ اس طرح کرتے ہیں جیسے ٹریٹ کرتے ہیں جیسے کوئی بالکل اس کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے۔ حالانکہ جو شخص بھی 18 سال سے اوپر یا 20-25 سال کا، وہ ایک عاقل بالغ ہے، اس کو پتہ ہے اچھے برے ہر چیز کا۔ لیکن کیا بات ہے کہ ہم لوگ صرف اور صرف خواتین کو، خاص طور پر یہ جو ینگ ایج کی لڑکیاں ہیں، یہ بیچاری اسی وجہ سے بلیک میل ہوتی ہیں کہ ان کو اپنے حقوق کا نہیں پتہ ہوتا، اور پھر ان کے گھر والے جو ہے وہ مجبور کرتے ہیں کہ جی آپ اس کے ساتھ ہی گزاریں گی زندگی۔ وہ بھائی اس کو حلال کر دے، اس کا سر کاٹ دے، اس کا جسم کاٹ دے، اس کو جتنا مرضی تشدد کا نشانہ بنائے، اس کو کھانے پینے کے لیے کچھ نہ پرووائڈ کرے، تو پھر ایسے مرد کے ساتھ کیا نباہ کرنا۔ تو یہ شعور جو ہے بیسیکلی ہم جتنا زیادہ پڑھ لکھ رہے ہیں، ہمارا پاکستان کا معاشرہ اتنا ہی زیادہ جو ہے وہ جاہل بنتا جا رہا ہے۔ اور میں کہتا ہوں کہ شعور نام کی شاید ہماری اس قوم میں اب جو ہے بہت ہی کم لوگوں میں ہے۔ ٹھیک ہے سر، تھینک یو۔